अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। लास्ट प्रीवियस लेक्चर में हमने स्टडी किया था इंट्रोडक्शन ऑफ फिजिक्स, हिस्ट्री ऑफ फिजिक्स। इंट्रोडक्शन में हमने क्लासिकल फिजिक्स तक पहुंच गए थे। क्लासिकल फिजिक्स फिर 20th सेंचुरी में आकर डिवाइड हो जाती है, डिवाइड इनटू टू अगेन ब्रांचेस। क्लासिकल फिजिक्स एंड मॉडर्न फिजिक्स में डिवाइड हो जाती है। इन दोनों के दरमियान में क्या डिफरेंस है और वर्ड फिजिक्स कहाँ पर स्टे करता है, ये आज हम देखेंगे और इसकी क्लासिकल ब्रांचेस को देखेंगे। वर्ड फिजिक्स इज डिराइव्ड फ्रॉम ग्रीक वर्ड फिजियोकॉस। फिजियोकॉस से ये लफ्ज माखज किया गया है इसका, और ये ग्रीक लैंग्वेज का वर्ड है। फिजिक्स हम किस चीज को कहते हैं? फिजिक्स की जो डेफिनेशन है वो है मैटर, study of matter, energy and their mutual interaction। मादे के मुतालिक जानना, एनर्जी के मुतालिक जानना, और फिर इन दोनों का आपस में बाहमी ताल्लुक, ये दोनों आपस में क्या काम सरअंजाम देते हैं, इन दोनों के होने मिल जाने से क्या काम सरअंजाम पाते हैं। Back to the classical physics। क्लासिकल फिजिक्स क्या था? बिफोर 20th सेंचुरी, 20th सेंचुरी से पहले जो फिजिक्स के कवानीन क्लासिकल फिजिक्स में ड्राइव हो चुके थे, उनके ऊपर बेस करके इल्म को स्टडी करना, दैट इज क्लासिकल फिजिक्स। इट डील्स विद द प्रिंसिपल डेवलप्ड बिफोर 20th सेंचुरी। ये फिजिक्स के उन कवानीन को लेकर चलती है जो कि उन 20वीं सदी से पहले बनाए गए या उनमें तरक्की लाई गई। दूसरा है मॉडर्न फिजिक्स। मॉडर्न फिजिक्स किन चीजों को डील करती है? मॉडर्न फिजिक्स डील करती है रेंज ऑफ फिनोमेना एसोसिएटेड विद स्मॉल ऑब्जेक्ट। स्मॉल ऑब्जेक्ट्स कितना? सब एटॉमिक, एटम जैसे छोटा जरा नहीं, उससे भी छोटे जरात को स्टडी करना। और फिनोमेना के बाद कहा गया इंतहाई छोटी ऑब्जेक्ट, that is atom and their particles। atom के फिर मजीद particles हैं, सब atomic particles, and large as like galaxies, that's why it is called phenomena। इतनी बड़ी गैलेक्सी जो billions of light years पर फैली हुई हैं, उनका भी स्टडी करना, और फिर इतने छोटे पार्टिकल्स जो एटम से भी सब एटॉमिक पार्टिकल्स कहलाते हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और दूसरे सब पार्टिकल्स, इनका भी स्टडी करना। इस सब का सब हमारे पास है मॉडर्न फिजिक्स में। तो दोनों को लेटर कर दिया गया। कैसे? क्लासिकल फिजिक्स उसको डील करेगी जो बिफोर प्रिंसिपल्स रूल्स डिफाइन किए गए थे बिफोर 20th सेंचुरी, उनके साथ लेके चलेगी। और मॉडर्न फिजिक्स किस चीज को डील करेगी? वो तमाम चीजों में काम करेगी, from as large like galaxies as small like subatomic particles। यहां से मैं वापस फिजिक्स की डेफिनेशन में आता हूं। मैटर, एनर्जी एंड देयर म्यूचुअल इंटरेक्शन। हम फिजिक्स में मैटर की फिजिकल प्रॉपर्टीज, कैरेक्टरिस्टिक्स को स्टडी करते हैं, लेकिन जहां पर मैटर मौजूद है वहीं पर एनर्जी भी मौजूद है। अगर हम जमीन की बात करें तो ऊपर का जो क्रस्ट लेवल है वो सॉलिड है, मैटर पर मुश्तमिल है, लेकिन इनसाइड लिक्विड है और फुल ऑफ एनर्जी है, जिसे जियोथर्मल एनर्जी कहते हैं। तो दोनों एस्पेक्ट हर वक्त हर लम्हे एक साथ होते हैं। मैंने बर्निंग ऑफ वुड की एग्जांपल लिखी है। बर्निंग ऑफ वुड, लकड़ी मैटर है, मैटर के हम लकड़ी की बहुत सी खुसूसियात जानते हैं, हम उसका इस्तेमाल जानते हैं, हम उसकी फिजिकल स्ट्रेंथ जानते हैं कि वो किस किस कामों में आ सकती है। तो लकड़ी के साथ एनर्जी भी मुंसलिक है। हम अगर लकड़ी को हम बर्न कर दें तो हमें एनर्जी हासिल होगी, और एनर्जी की न सिर्फ एक टाइप बल्कि कई सूरतें, एक ही वक्त में हमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ एनर्जी हमें एक लकड़ी के ही जलाने से लाइट प्लस प्रोड्यूस होगी, तो एनर्जी हमें हासिल होगी। हाइड्रोजन पावर, वाटर इज अ मैटर। हम वाटर की प्रॉपर्टीज स्टडी करते हैं, मुसलसल स्टडी करते हैं, लेकिन उसी वाटर को जब हम टरबाइन से गुजारते हैं तो हमारे पास एनर्जी लेवल, एनर्जी हमारे पास एक्वायर होती है, दैट एनर्जी इज इलेक्ट्रिकल एनर्जी। तो हाइड्रो पावर दूसरी एग्जांपल है कि मैटर को स्टडी करते हुए उसके साथ एनर्जी भी मुंसलिक हो जाती है। ये तो
بہت آسان ہے, ہمارے زندگی میں دیکھے ہوئے رولز ہے کہ ہم جب بھی میٹر کے انٹریکشن چاہیں انرجی کے ساتھ وہ فوراً ڈیولپ ہو جاتا ہے. اور اس ایک اور ایگزامپل ہے, جب بھی مشینیں کام کریں گی آپ دیکھیں گے وہ ہیٹ اپ ہو جاتی ہے. ہیٹ اپ ہونے کا مطلب ہے کہ ان میں انرجی بھی پیدا ہونا شروع ہو گئی. تو میٹر کی کوئی فزیکل پراپرٹیز پہ اسٹڈی کرتے ہوئے ساتھ میں انرجی بھی انٹریکٹ کرنا شروع ہو جاتی ہے. یہ آسان ایگزامپلز ہیں, ہمیں میٹر ٹو انرجی میں داخل ہونا ایزی ہے. لیکن کیا انرجی سے میٹر بھی ڈیولپ ہو سکتا ہے؟ اس کی ہم 6 کلاس سے ایک بڑی کامن سی ایگزامپل پڑھتے چلے آ رہے ہیں, دیٹ از فوٹوسنتھیسس. فوٹوسنتھیسس کا پروسیس جو ہے وہ لائٹ کے بغیر ممکن نہیں ہے. لائٹ از اے فارم آف انرجی. تو انرجی کنورٹ کرتی ہے فوڈ گلوکوز بنانے میں, فیکٹوز بنانے میں, جو کہ پودے کی خوراک ہے. تو گلوکوز کا بننا ایک مٹیریل اسپیکٹ ہے انرجی کا. تو دیٹ از, ہم اس طرح سے لٹل بٹ تھوڑی مشکل ایگزامپلس ہیں, لیکن ہمیں بیک ٹو انرجی سے بیک ٹو دا میٹر کا انٹریکشن بھی, اس کا تعلق بھی ہمیں اویلیبل ہے اور بہت اچھے طریقے سے اویلیبل ہے. دس از کالڈ اسٹڈی آف میٹر, انرجی اینڈ دیئر میوچل انٹریکشن. ان دونوں کا انٹریکشن آپس میں ایک دوسرے سے تعلق کیسے بنتا ہے. اس کے بعد میں آتا ہوں برانچز آف کلاسیکل فزکس. برانچز آف کلاسیکل فزکس کیا ہیں؟ میکینکس ہے نمبر 1 پر. میکینکس کیا ڈیل کرتی ہے؟ the aspects of motion. کیسا اسپیکٹ اس کا موشن کا؟ in which with or without force. اگر اس میں فورس اپلائی کی جائے اور اگر فورس کے بغیر اسٹڈی کیا جائے, دونوں طرح کی موشن کو ہم میکینکس میں اسٹڈی کرتے ہیں. نمبر 2 ہے ہیٹ. ہیٹ کلاسیکل برانچ آف فزکس میں ہیٹ میں ہم اسٹڈی کرتے ہیں نیچر آف ہیٹ. ہیٹ کس قسم کے گاڑیوں کے پرزوں کے گرم ہونے سے بھی ہیٹ پیدا ہوتی ہے, اور برننگ آف کول, برننگ آف ووڈ اور ڈفرنٹ ٹائپ آف فیول سے بھی. تو ہم نیچر کو اسٹڈی کرتے ہیں ہیٹ کی. نیچر کیا ہے, میکینزم کیا ہے, میکینزم بھی اس کے کام کرنے کا انداز کیا ہے. جو تھرڈ ون از ٹرانسفر آف ہیٹ, اور یہ ہیٹ ایک جگہ سے دوسری جگہ کیسے ٹرانسفر ہوتی ہے. نیکسٹ ون از کلاسیکل فزکس, دیٹ از تھرمو ڈائنامکس. تھرمو ڈائنامکس ہم کس چیز کو کہتے ہیں؟ جب ہم کسی بھی کام کو سر انجام دے رہے ہوتے ہیں, کوئی بھی ورک آؤٹ ہو رہا ہوتا ہے, پنکھے کا چلنا ہے, کچھ بھی ہے, لائٹ کا آن ہونا ہے, one type of energy converted into the other type of energy. تو energy conversion in the form of heat energy. ایک چیز دیکھیں, میرے سر پر اس وقت لائٹ ہے, یہ لائٹ آن ہے اور اس سے میں روشنی حاصل ہو رہی ہے, لیکن itself it's going to be heat up. تو پرزوں میں اور فزکس کے آلات میں جب ہیٹ انرجی ہیٹ میں کنورٹ ہونے لگی, ہم اسے تھرمو ڈائنامکس کے اندر اسٹڈی کرتے ہیں. فورتھ ون از ساؤنڈ. ساؤنڈ کی ہم آڈیوبل ساؤنڈ بہت ساری ساؤنڈ کی ہیں. آج کل آپ جانتے ہیں الٹرا ساؤنڈ اور دوسری بہت ساری ٹائپس ہیں, ایکو ہے. تو الٹرا ساؤنڈ وغیرہ نہیں, یہاں پر ہم اولڈ کلاسیکل فزکس میں ہم آڈیبل اسپیکٹس آف ساؤنڈ کو اسٹڈی کرتے ہیں. نیکسٹ از آپٹکس. آپٹکس کہتے ہیں شیشے بنانے کے علم کو. دنیا کی مشکل ترین علوم میں ایک یہ علم بھی شامل ہے. آپٹکس کیا ہے؟ ہم ایکچولی آپٹکس کے ذریعے لائٹ کو اسٹڈی کرتے ہیں. آپٹکس کے ذریعے لائٹ کو اسٹڈی کرتے ہیں, کیونکہ لائٹ ڈائریکٹ, اب آپ دیکھ رہے ہیں میرے اوپر لائٹ ہے, I cannot grab it physically. لیکن اگر ہم اسے آئینہ نما اور شیشہ نما آبجیکٹس میں سے پاس کریں تو وہ اپنی پراپرٹیز ظاہر کرتی ہے. تو ہم ایکچولی لائٹ کو اسٹڈی کرتے ہیں آپٹکس آئینوں کے علم کے ذریعے. پھر لائٹ پیدا کیسے ہوتی ہے, پھر لائٹ آگے کیسے بڑھتی ہے, اس کے میڈیم, اس کے اور طریقے کا, ایک جگہ سے دوسری طرح. تو سب کے سب میں آپٹکس آئینوں کا علم انوالو ہوتا ہے. Number 5 classical physics, electricity and magnetism. Electricity and magnetism میں اسٹڈی کیا جاتا ہے موشن آف چارج کو.
अगर हम चार्ज को मोशन दे दें तो उससे क्या कुछ हासिल हो सकता है, क्या काम हासिल हो सकते हैं, कितनी एनर्जी प्रोड्यूस हो सकती है, ये सब कुछ। ये चार्ज ऑन रेस्ट पोजीशन पर भी हो सकता है और इन मोशन, दोनों हालतों में हम स्टडी करते हैं इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म में चार्ज को, ऑन रेस्ट और विदाउट रेस्ट। नेक्स्ट थिंग इज कि जी इन दोनों का चार्ज की ऑन रेस्ट और इन मोशन को जब स्टडी करते हैं तो इसका आपस में इंटरेक्शन क्या है, इससे मैग्नेटिज्म जन्म लेता है, मैग्नेट की खुसूसियात जन्म लेती हैं, उसे भी हम इसी ब्रांच के अंदर द मैग्नेटिज्म स्टडी करते हैं। वन लास्ट फाइनल इज एटॉमिक फिजिक्स। एटॉमिक फिजिक्स में एटम की खुसूसियात, प्रॉपर्टीज, कैरेक्टरिस्टिक्स एंड देयर सब पार्टिकल्स, जो छोटे ज़रात हैं उनको भी स्टडी किया जाता है। डियर स्टूडेंट्स, इस सब टॉपिक को आप स्टडी कर सकते हैं पेज नंबर 11 एंड 12 के ऊपर। Thank you, dear students.